पंजाब के मुख्तलिफ शहर शदीद धुंध की लपेट में है। हद निगाह कम होने से मोटरवेज मुतादद मकामात से बंद कर दी गई। लाहौर और गिद्दोनवा में धुंध के डेरे हैं। लाहौर एयरपोर्ट पर मुतादद परवाजों का शेड्यूल मुतासर। सियालकोट इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन जुज़वी तौर पर मुअत्तल है। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक बंद है। M3 लाहौर से समंदरी तक बंद कर दी गई। मोटरवे M4 पिंडी भटिया से फैसलाबाद, M11 लाहौर से सियालकोट तक बंद कर दी गई। कौमी शाहराहों पर भी हद निगाह इंतहाई कम है। ट्रैफिक की रवानी मुतासर। तर्जमान मोटरवे पुलिस की शहरियों को रात के औकात में सफर न करने की हिदायत। नाज़रीन, तोशाखाना 2 केस में बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को मजमूई तौर पर 17 साल कैद की सजा सुना दी गई। दोनों मुजरमान पर फीकस 1,64,25,650 रुपए जुर्माना भी आयद कर दिया गया। जुर्माने की अदम अदायगी पर मजीद 6 माह कैद की सजा भुगतना होगी। तहरीरी फैसले में जज शाहरुख अंजुमन ने लिखा है कि बानी की उम्र ज्यादा होने और बुशरा बीबी के खातून होने का ख्याल रखते हुए दोनों को कम से कम सजा दी गई है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत ने तोशाखाना 2 केस का फैसला सुना दिया। बानी PTI को दफा 409 के तहत 10 साल कैद, इंसदाते बदउनवानी एक्ट के तहत 7 साल कैद की सजा, बुशरा बीबी को भी 17 साल कैद की सजा भुगतना होगी। दोनों मुजरिमान पर फीकस 1,64,25,650 रुपए जुर्माना भी आयद। अडियाला जेल में बानी PTI और बुशरा बीबी की मौजूदगी में केस का फैसला सुनाया गया। अदालत की जानिब से जारी तहरीरी फैसले के मुताबिक इस्तगासा अपना मुकदमा साबित करने में कामयाब रहा और दोनों मुल्जिमान जुर्म के मुर्तकिब पाए गए। जुर्माने की अदम अदायगी पर मजीद 6 माह कैद की सजा भुगतना होगी। तहरीरी फैसले के मुताबिक बानी की उम्र ज्यादा होने और बुशरा बीबी के खातून होने का ख्याल रखते हुए दोनों को कम से कम सजा दी गई। मुजरिमों का अरसे हवालात भी सजा में शामिल होगा। 13 जुलाई 2024 को नैब की जानिब से तोशाखाना 2 केस में बानी PTI और बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया गया था। दोनों 37 दिन तक नैब की तहवील में रहे। तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद नैब ने 20 अगस्त 2024 को एहतसाब अदालत में रेफरेंस दायर किया। 16 सितंबर 2024 को तोशाखाना 2 केस का ट्रायल शुरू हुआ। 12 दिसंबर 2024 को तोशाखाना 2 केस में मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद की गई। केस की 80 से जायद समातें हुई। 18 गवाहान के बयानात कलमबंद करके उन पर जिरा मुकम्मल की गई। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर अनस सनाउल्लाह कहते हैं कि बानी PTI लोगों को चोर डाकू कहते रहे। बानी PTI खुद क्या करते रहे सबके सामने। अच्छे नोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, बानी PTI को तोहफे में मिलने वाली घड़ियां दूसरे मुल्कों से बरामद हुई हैं। तोहफे में मिलने वाली घड़ियां दूसरे मुल्कों में बेची गई। बानी PTI ने अमानत में खयानत की है। खान साहब कितने लेक्चर देते रहे, लोगों को चोर कहते रहे, डाकू कहते रहे और करप्शन के खिलाफ उन्होंने इतनी जो है वो बात की, लेकिन खुद क्या करते रहे ये आपके सामने है। अब आप देखें कि एक घड़ी जो है वो नहीं एक मुल्क से मिलती है तोहफे में, और तोहफा आपको मिला है तोशाखाना में, वो जमा होके आपने उसको हासिल किया है, वो दुबई से बरामद हो रहा है। तो ये अमानत में खयानत हुई है। अगर मौका मिलता है तो पाकिस्तान की फौज जो है वहाँ पे अपने फलस्तीनी भाइयों के लिए एक बहुत बड़ा आसरा, बहुत बड़ा सहारा साबित होगी और उनकी बेहतरी के लिए जो है वो काम करेगी। जब आइन से मुतसादम फैसले आए तो जमहूरियत के लिए खाक दुआ करें। अदलिया अपना तहफ़्फ़ुज़ न कर सके तो कानून की अमलदारी कैसे होगी। बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि हम हर चीज़ को बर्दाश्त करते हुए इंतशार की तरफ नहीं गए। उम्मीद है हमारा लीडर एक दिन जेल से बाहर निकलेगा। हमने फसाइयत को रास्ता नहीं देना। बानी PTI आवाम की आज़ादी के लिए जेल में है। कुछ ऐसे लोग हैं जो हमारा रास्ता रोक रहे हैं। जब लीडर रास्ता ना निकाले तो आवाम खुद रास्ता निकालते हैं। असद कैसर बोले, बानी PTI के खिलाफ तोशाखाना 2 केस का फैसला बुखलाहट है। अदालतें इंसाफ फराहम नहीं करेंगी तो कौन करेगा। 8 फरवरी को अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया। अवाम से अपनी लीडरशिप मुंतखब करने का हक छीन लिया गया। हम वाइट पेपर जारी करेंगे। सलमान अकरम राजा का कहना है कि तोशाखाना 2 का फैसला आया जिसकी तवक्को नहीं थी। हम इक़्तिदार की जंग नहीं लड़ना चाहते, हमने उसूलों की जंग लड़नी है। रहनुमा जमात इस्लामी लियाकत बलोच बोले कि गैर जानिबदाराना इंतखाबात के लिए हर कौमी आवाज़ को ताकतवर बनाने का किरदार अदा करेंगे। माजी की गलतियों से सबक सीखते हुए कौमी तरजीहात का तयन होना चाहिए। पुरअमन सियासी जदोजहद की जानिब आगे बढ़ना होगा।
وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق کہتے ہیں کہ پہلے تحریک انصاف فوجی قیادت کے خلاف بیان بازی اور جھوٹے پروپیگنڈے پر معافی مانگے، ورنہ کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ پروگرام ٹونائٹ ود سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کو معافی عوام سے مانگنا ہوگی اور باہر بیٹھے لوگوں کو ڈسون کرنا ہوگا، پھر کوئی مذاکرات کا چانس ہو سکتا ہے۔ بات چیت سیاسی مخالفت میں ہوتی ہے، یہ نہیں ہوتا کہ آپ ریاست کے خلاف، فوج کے خلاف بیانیاں بنائیں، چلے ڈسون کر دینا۔ لندن میں بیٹھے کہیں جی فلاں بندہ جو ہے یہ لندن میں ہم اس کو ڈسون کرتے ہیں۔ جس فوج نے جنگ جیتی ہو اس کو برا بلا کہیں، اس کے خلاف انڈیا میں پروپیگنڈا کریں، افغانستان میں پروپیگنڈا کریں، اور پھر کیا سیاسی بات چیت کرنی؟ نہیں کرتے ہم بات چیت۔ جو فوج کو، فوجی قیادت کو وہاں پہ انہوں نے تنقید کا نشانہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جو یہ گالیاں دیتے ہیں، ملکی سلامتی کے حوالے سے یہ باتیں کرتے ہیں، انڈیا میں بیانات لگواتے ہیں، اس پہ معافی مانگیں، اس پہ اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کریں، تو پھر ٹھیک ہے سیاسی بات چیت ہو سکتی ہے۔ معافی کس سے مانگیں؟ عسکری قیادت سے معافی مانگیں یا حکومت سے مانگیں؟ پاکستانی قوم سے مانگیں، پاکستانی قوم سے مانگیں، جن کے جذبات کو روز مجروح کریں۔ کوئی سٹارٹ ہو سکتا ہے، کوئی امید پیدا ہو سکتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف فتح عزت کے دعوے کا کیس سیشن عدالت نے وزیر اعظم شہباز شریف کے گواہ عدنان رضا کے بیان پر جرح مکمل کر لی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر مزید گواہوں کو طلب کر لیا۔ وزیر اعظم کا بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ۔ ایڈیشنل سیشن جج لاہور یلماز غنی نے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہتک عزت کے دعوے پر سماعت کی۔ وزیر اعظم کے گواہ لیگی کارکن عدنان رضا پیش ہوئے اور اپنا بیان ریکارڈ کرایا کہ میری اور پورے خاندان کی وابستگی مسلم لیگ نون سے ہے۔ 8 اپریل 2017 کو ٹی وی پر سنا کہ بانی پی ٹی آئی نے شہباز شریف پر 10 ارب روپے رشوت لینے کا الزام لگایا، جبکہ 9 مئی 2017 کو اخبار میں پڑھا کہ شہباز شریف نے بانی پی ٹی آئی کو لیگل نوٹس بھیجا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل محمد حسین نے وزیر اعظم کے گواہ پر جرح کی اور سوال کیا کہ کیا موجودہ حکومت جعلی الیکشن سے حکومت میں آئی؟ اس پر گواہ نے جواب دیا کہ ان الزامات میں کوئی صداقت نہیں۔ عدالت نے جرح مکمل ہونے پر شہباز شریف کے مزید گواہوں کو طلب کرتے ہوئے سماعت 14 جنوری تک ملتوی کر دی۔ غیر قانونی اور مشکوک سفری دستاویزات پر بیرون ملک سفر کی روک تھام، اس بات کا خیال رکھا جائے مستند سفری دستاویزات رکھنے والے متاثر نہ ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس انسانی سمگلنگ، غیر قانونی طور پر بیرون ملک سفر کے خلاف اقدامات کا جائزہ، انسانی سمگلنگ کے خاتمے کے لیے متعلقہ اداروں کی کاوشوں کی پذیرائی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا بیرون ملک جانے والے مسافروں کی آف لوڈنگ کے حوالے سے حالیہ شکایات ملیں تو وفاقی وزیر داخلہ نے خود ایئرپورٹس پر جا کر صورتحال کا جائزہ لیا، جو انتہائی لائق تحسین ہے۔ کہا قانونی طور پر بیرون ملک ملازمت کے لیے جانے والوں کو دوران سفر کسی رکاوٹ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ امیگریشن نظام بہتر بنانے کے حوالے سے ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال وقت کی اہم ضرورت ہے۔ کرپٹ عناصر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ اجلاس کو بتایا گیا زیادہ تر مسافر سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، عراق، ملائیشیا اور عمان سے ڈیپورٹ ہوئے۔ ایف آئی اے نے اس سال انسانی سمگلنگ اور بیرون ممالک غیر قانونی سفر کے کاروبار میں ملوث 451 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ یورپ اور خلیجی ممالک کا غیر قانونی سفر کرنے والے پاکستانیوں کی تعداد میں 47% کمی آئی ہے۔